खुदावंद यीशु मसीह के पाक और अजली अब्दिया अजीम नाम में आप सबकी सलामती हो। एक बार फिर से आप सबकी खिदमत में मैं पास्टर हसन दानिश 7 मिनट अपने खुदावंद के साथ प्रोग्राम में आज एक बार फिर से हम इसका सेकंड पार्ट में हम ये बात करेंगे कि जिस खुदा की ज़ात अक़दस पे हम बैठते हैं उसका जिक्र जो है ये 7 के अदाद से बहुत दफ़ा है। इसका मतलब हमने कल सीखा था कि ये इसका मतलब है यानी खुदा की कामलियत 7 मेंस कामलियत का अदद है, इस पे भरपूरी को ज़ाहिर किया गया है। आज हम जो बात करेंगे वो हम ज़करिया की किताब और उसका चौथा बाब और उसकी हम जो 3-4 आयात हैं इस पर हम गौर करेंगे। तो इस पे है ज़ुरबाबल के साथ खुदा का वादा। क्या है जी? ज़ुरबाबल के साथ खुदा का वादा। तो इसकी 6ठी आयत से लेकर हम 7वीं आयत मुबारक तक हम देखेंगे खुदा के कलाम हक में कि बड़ा वाज़ेह तौर पर एक पैगाम जो है हमें दिया गया है। कलाम खुदा में लिखा है कि मैंने कहा नहीं कि आए मेरे आका, तब उसने मुझे जवाब दिया कि ये ज़ुरबाबल के लिए खुदाम का कलाम है, ना तू ज़ोर से और ना तवानाई से बल्कि मेरे रूह से रब्बुल अल्फाज फरमाता है, आए बड़े पहाड़ तू क्या है, तू ज़ुरबाबल के सामने मैदान हो जाएगा और जब वो चोटी का पत्थर निकाल लाएगा तो लोग पुकारेंगे कि उस पर फजल हो और फजल हो। फिर खुदाम का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि ज़ुरबाबल के हाथों ने इस घर की नींव डाली और उसके हाथ इसे तमाम भी करेंगे। तब तू जानेगा कि रब्बुल अल्फाज ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है, क्योंकि कौन है जिसने छोटी चीज़ों के दिन की तहकीर की। और आगे खुदा का कलाम ये हमें सिखाता है, क्योंकि खुदाम की वो 7 आंखें जो सारी ज़मीन की सैर करती हैं खुशी से उस सौल को देखती हैं जो ज़ुरबाबल के हाथ में है। खुदाम के कलाम अक़दस पर उसकी बरकत हो और इस कलाम के वसीला से सब सुनने और पढ़ने वालों को खुदा बरकत दे। आज हमने खुदा के कलाम अक़दस पर से ये सीखा है, यहाँ पर जो हवाला मेंशन किया गया है इससे ये हमें पता चलता है कि खुदा का कलाम हमें ज़ुरबाबल के मुतल्लिक़ ये बात बताता है। तो ये किताब जो है ये ज़करिया ने लिखी है, ज़करिया बिन बरकिया। अगर देखें तो इसके दादा का नाम अद था। तो मैं जब इस पर ध्यान कर रहा था, इसके मुतल्लिक़ सोच विचार कर रहा था, तो मैं हैरान हो रहा था कि जब कोई काम अच्छा करता है तो उसके आबाओ अजदाद को भी सराहा जाता है। तो एक्चुअल जो ज़करिया है या ज़ुरबाबल है, इनका जो हसब और नसब है वो दाऊद की ये नस्ल से ही है और योशबा भी उसी नस्ल से है जिसको ये दिखाया गया है। और कलाम खुदा में ज़करिया काहिन है, सो ये उस खिदमत को अंजाम दे रहा है और नबी भी है। और इसका सीनियर जो है वो हिजी नबी है, ये उसके साथ मिलकर काम कर रहा है, लेकिन योशबा कहानत को ज़ाहिर कर रहा है। ज़ुरबाबल उस वक़्त का गवर्नर है। मैं इस बात को देख रहा था कि खुदा की ज़ात मोतबर कैसे अंबिया इकराम को, अंबिया असगर को और खुदा अपने लोगों को जो उसकी आवाज़ सुनने के लिए तैयार होते हैं उन्हें तैयार करता है। एक्चुअली ये था कि 70 बरस तक जो इनका ग़ुलामी का अरसा था वहाँ से ये 50,000 यहूदी जो हैं अब वापस आए हैं। खुदा ये चाहता है कि ज़ुरबाबल जो है ये सब लोग मिलकर जो है हैकल को तमीर करे जो खुदा का घर है। और बहुत सारी इसके अंदर इसके सामने प्रॉब्लम्स हैं जो अंदरूनी हैं, बैरूनी हैं, अपनों की हैं, दुश्मनों की हैं। इसलिए खुदा की ज़ात अक़दस जो है वो मुख्तलिफ रोया जो है वो ज़करिया नबी पर ज़ाहिर करते हैं। ज़करिया को खुदा ने कुल 8 रोया दी और इसमें से और इसके पहले बाब से लेकर 7वें बाब तक रोया को इसराइल की बहाली के मुतल्लिक़ बात करते हैं। खुदा का रूह जो है रोया के वसीला से ज़करिया के साथ, और आखिरी जो इसके चैप्टर है उस पे खुदा जो है वो अदालत के मुतल्लिक़ और मसीह खुदाम की उम्मीद के मुतल्लिक़ खुदाम जो है इसमें बात करते हैं। तो यहाँ पर खुदाम का कलाम जो है ज़करिया पर जो ज़ाहिर हुआ है वो ये है, वो खुदाम फरमाते हैं कि ज़ुरबाबल जो है इस काम को जो हाकम है, जो गवर्नर है, वो इसको पाया तकमील तक पहुँचाएगा और मैं उसका साथ दूंगा। और फिर हम देखते हैं कि हम ऊपर देखते हैं कि एक पत्थर है जिसकी 7 आंखें हैं। पत्थर हमारा खुदाम यीशु मसीह नासरी है और 7 आंखें उसकी कामिल रोशनी को, उसकी कामलियत को और उसके कामिल इख्तियार को ज़ाहिर करती हैं। फिर हमने नीचे देखा कि एक कटोरा है और उसमें 7 चिरागदान हैं और 7 चिरागदान जो है ये कटोरा जो है ये कामिल उस सोर्स को ज़ाहिर करता है। यहाँ से ऑयल जो है ये जारी होता है जिससे चिराग जो है वो जलते हैं। और फिर जो 7 चिरागदान हैं, जैसे हमने आगे भी जाकर हम सीखेंगे 7 चिरागदान पर जब बात करेंगे, ये 7 कलीसियाओं को भी ज़ाहिर करते हैं। फिर इन 7 चिरागदानों के नीचे
ساتھ ساتھ ان کی نالیاں ہیں، جو پائپس ہیں وہ نیچے کو جاتے ہیں. یہ جو مکمل سورس کو بیان کرتے ہیں اور ظاہر کرتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ 7 کو اگر 7 کے ساتھ ہم ملٹیپلائی کرتے ہیں تو یہ 49 بنتے ہیں. تو 49 میں اس بات کا حیران ہو رہا تھا. میں بات کر رہا تھا بچوں کے ساتھ کہ جب خداوند نے کل مجھ کو یہ خیال دیا 7 کا، تو مجھے خداوند نے یہ بھی کہا کہ تو ہر ایک ٹاپک کے 7 میسج دے گا اور 49 منٹ کا ہر ایک ٹاپک جو ہے وہ ہوگا. ہر ایک مضمون پر ہم 7 منٹ سے اس پر بات کریں گے. سو میں آج خداوند کی شکرداری کرتا ہوں. یہاں پر جو تیسرے نمبر پر ہم اسی کتاب میں زکریا کی اس بک میں جو الہام اور کلام کے سبب سے ہے ہم دیکھتے ہیں تو وہاں پر 7 آنکھوں کا ذکر ہے. تو اس کے متعلق بتایا کہ یہ خداوند کی 7 آنکھیں ہیں جو روح زمین پر کیا کرتی ہیں جی، سیر کرتی ہیں اور ان سب کی مدد کرتی ہیں اور ان سب کو تقویت دیتی ہیں جو اس کے منتظر ہیں، جو اس کے محبت کرنے والے ہیں. زربابل کے سامنے یہ چیلنج تھا ہیکل کا، اس لیے اس کے سامنے یہ پہاڑ تھا. اس لیے خداوند نے کہا زکریا کو کہ میری نگاہ زربابل پر ہے اور سول پر ہے. سول یہ ہوتا ہے جس کے ساتھ سول، جس سے ہم دیوار کی پیمائش کرتے ہیں، جس سے ہمیں پتہ چلتا ہے جب سول لٹکایا جاتا ہے یہ سیدھی ہے، ٹیڑھی تو نہیں ہے. تو اس لیے خدا کا کلام یہ سکھاتا ہے کہ میری آنکھیں اس سول پر ہیں جو مقدس زربابل کے ہاتھ پہ ہے. جب وہ ناپے گا تو میں اس کی مینٹیننس میں، اس کی مینجمنٹ میں، اس کے نظم و ضبط میں، اس کو سکھانے میں اس کا ساتھ دوں گا، اس لیے کہ وہ میری ہیکل کو بنانے جا رہے ہیں. میرے جیزو، جب ہم خدا کی بلاہٹ پر اس ہیکل کو، جو یہ ہمارا بدن بھی ایک ہیکل ہے، ہم سب لوگ مل کر بھی خدا کا مقدس اور اس کا مسکن بن جاتے ہیں. میرے جیزو، اگر ہم بھی اجتماعی طور پر، انفرادی طور پر، مجموعی طور پر اپنی قوم اور اس بلاہٹ کے لیے کام کریں گے جو قوم کے لیے، دنیا کے لیے خدا نے میں دی ہے، تو خدا کی یہی وہ آنکھیں جو مقدس زربابل کی حفاظت کے لیے، اس کی تقویت کے لیے، اس کی مدد کے لیے موجود ہیں، وہ میرے اور آپ کے لیے بھی ہیں. اگر مکاشفہ 5:6 کو پڑھیں تو وہاں بھی ہمیں ذکر ملتا ہے کہ ذبح کیا ہوا ازلی ابدی جو برہ ہے اس کے متعلق ہم نے وہاں پڑھتے ہیں، تو وہاں لکھا ہے کہ اس کی آنکھیں آگ کے شعلہ کی مانند ہیں. اور وہی آنکھیں ان کے متعلق ہے کہ اس کی 7 سینگ اس برے کے اور 7 آنکھیں بھی ہیں، جو یہ خدا کی 7 روحیں ہیں جو پوری زمین پر جاتی ہیں، سیر کرتی ہیں اور مجھے اور آپ کو جو خدا کے طالب ہیں ان کو دیکھتی ہیں تاکہ ان کی مدد کرے. یا ان کے سامنے یہ پہاڑ میرا بھی ہو سکتا ہے، یہ کلیسیا کا ہو سکتا ہے، یہ ملک پاکستان کا مجموعی طور پر مسیح لوگوں کو ہو سکتا ہے، لیکن میرے اور آپ کے ساتھ خداوند کا آج وعدہ ہے کہ خداوند کی 7 آنکھیں مجھے اور آپ کو دیکھتی ہیں، اس کی نگاہ ہم پر ہے کیونکہ وہ مقدسوں پر اپنی نگاہ کو رکھتا ہے اور ان کی مدد کرتا ہے. آپ کا پہاڑ بھی یہ نہ زور سے نہ طاقت سے بلکہ خدا کو سرو سے، جو چراغدانوں کی صورت میں ہے، جو زیتون کے روغن کی صورت میں ہے، وہ موجود ہے. وہ مسار القدس کا جو ہماری زندگیوں میں کام کر رہا ہے، اور یہ آپ کا اور میرا پہاڑ میدان ہونے کو جا رہا ہے کیونکہ خداوند کی آنکھیں زمین پر سیر کرتی ہیں، خداوند کی روحیں زمین پر سیر کرتی ہیں. خدا کا روح جو سیر کرتا ہے، اس کی 7 روحیں جو یسایا کی کتاب میں بھی لکھا ہوا ہے، وہ میرے اور آپ میں تاثر و اثر کرتی ہیں یسوع مسیح ناصری پر ایمان لانے کے سبب سے. تو مت گھبرائیے، آپ کا پہاڑ خداوند کے کلام کے مطابق میدان ہونے کو جا رہا ہے. گاڈ بلیس یو آل، گاڈ بلیس یو پاکستان. خداوند آپ سب کو اور مجھے آج اس کلام کے وسیلہ سے برکت بخشے.